दबई ने गुज़िश्ता चंद दहाइयों में खुद को दुनिया के इन शहरों में शामिल कर लिया है जहां नामुमकिन दिखाई देने वाले मंसूबों को हकीकत में बदलने की कोशिश की जाती है। ये वो शहर है जहां बुलंद इमारतें सिर्फ इमारतें नहीं रहते बल्कि आलमी शनाख्त बन जाती हैं, जहां मसनूई जजीरे समंदर के अंदर तामीर किए जाते हैं, जहां शॉपिंग मराकज़ अपने हजम में शहरों का मुकाबला करते हैं और जहां हर नई तामीर का मकसद सिर्फ ज़रूरत पूरी करना नहीं बल्कि दुनिया की तवज्जो हासिल करना भी होता है। इसी सोच के तहत दबई ने एक ऐसे मंसूबे का ख्वाब देखा जो पहले मौजूद तमाम बड़े मशाहिदाती पहियों को पीछे छोड़ दे। इस मंसूबे का नाम ईन दबई रखा गया। मकसद ये था कि दबई एक मर्तबा फिर दुनिया के सामने ऐसा आलमी रिकॉर्ड पेश करे जिसे देखकर हर शख्स हैरान रह जाए, बल्कि दबई की ताकत दौलत, जदीद तामीराती सलाहियत और मुस्तकबिल के बारे में उसके बड़े ख्वाबों की अलामत बनने वाला था। ईन दबई को दबई के मसनूई जजीरे ब्लू वाटर्स पर तामीर किया गया। ये मुकाम दबई की साहिली पट्टी के करीब एक जदीद और परतईश इलाके के तौर पर तैयार किया गया था, जहां पहले ही रहायशी इमारतें, होटल, रेस्तोरां और तफरीही मकामात मौजूद थे। जब इस देवहकल पहिए का मंसूबा सामने आया तो उसकी जसामत ने पूरी दुनिया की तवज्जो हासिल कर ली। उसकी बुलंदी 250 मीटर से भी ज़्यादा रखी गई, जिसका मतलब ये था कि ये लंदन के मशहूर मुशाहिदाती पहिए से तकरीबन 2 गुना बुलंद होगा। उसका मकसद लास वेगास के बड़े मुशाहिदाती पहिए समेत दुनिया के मौजूदा तमाम बड़े पहियों के रिकॉर्ड तोड़ना था। दबई पहले ही बर्ज खलीफा के ज़रिए दुनिया की बुलंद तरीन इमारत का रिकॉर्ड अपने नाम कर चुका था, उसलिए ईन दुबई उसी आलमी दौड़ का अगला कदम महसूस होता था। इस मंसूबे पर तकरीबन 1 अरब दरहम खर्च किए गए। इसमें 11,000 टन से ज़्यादा फौलाद इस्तेमाल किया गया, जो इस मंसूबे के हजम का अंदाज़ा लगाने के लिए काफ़ी है। इसका मरकज़ी हिस्सा इंतहाई बड़े पैमाने पर तैयार किया गया और फिर पहिए के मुख्तलिफ हिस्सों को जोड़कर एक मुकम्मल ढांचा बनाया गया और मजबूत बुनियादें तैयार की गईं। ये बुनियादें मसनूई ज़मीन बनाई गई थीं, जिसकी वजह से इंजीनियरों के लिए ज़मीन के इस्तेहकाम और मुसलसल वज़न को बर्दाश्त करने का मसला भी अहम था। ईन दबई में 48 ऐसे केबन नस्ब किए गए जिनमें मुसाफिर आराम से बैठ सकते थे। ये केबन हवा को ठंडा रखने के निज़ाम से लीज थे ताकि दबई की शदीद गर्मी में भी मुसाफिरों को आरामदेह माहौल मिल सके। एक मुकम्मल चक्कर तकरीबन 38 मिनट में मुकम्मल होता था और इस दौरान मुसाफिरों को दबई के साहिल, खलीज अरब, बुर्ज अल हरब, बुर्ज खलीफा और शहर की बुलंद इमारतों के शानदार मनाजिर नज़र आते थे। लेकिन इतने बड़े मंसूबे को बनाना आसान नहीं था। ईन दबई के ऐलान से लेकर उसकी तकमील तक तकरीबन 6 साल लग गए। तामीर के दौरान बड़े पैमाने पर फौलादी हिस्सों को तैयार करना, उन्हें मखसूस जगहों तक पहुंचाना, फिर उन्हें इंतहाई दुरुस्तगी के साथ जोड़ना और पूरे पहिए को तवाज़ुन में रखना एक बहुत पेचीदा अमल था। एक आम मुशाहिदाती पहिए में अगर कोई मामूली तब्दीली भी हो तो उसका असर महदूद रह सकता है, लेकिन ईन दबई जैसी देवहिकल साख्त में मामूली तब्दीली भी पूरे निज़ाम के रवैये पर असर डाल सकती है। उसके अलावा पहिए को सिर्फ अपने वज़न को बर्दाश्त नहीं करना था, बल्कि मुसलसल घूमते हुए मुसाफिरों, कीबनों, हुआ के दबाव और मुख्तलिफ मौसमी हालात का भी सामना करना था। इसलिए इस मंसूबे की तामीर में हर कदम पर इंतहाई एहतियात की ज़रूरत थी। आखिरकार 21 अक्टूबर 2021 वो दिन आया जब ईन दबई को आवाम के लिए खोल दिया गया। इस मौका पर दबई में शानदार तकरीबात हुईं और दुनिया भर की नज़रें इस नए आलमी रिकॉर्ड पर मरकूज़ हो गईं। लोगों के लिए ये सिर्फ एक सवारी नहीं थी, बल्कि दबई के मुस्तकबिल का एक नया निशान था। इफ्तिताह के बाद बड़ी तादाद में सयाह पहुँचे। लोग इस देवहिकल पहिए के सामने तस्वीर बनाते, केबन में बैठते और दबई को सैकड़ों फीट की बुलंदी से देखते। इब्तदाई दिनों में ऐसा महसूस होता था कि दबई ने एक बार फिर वही कामयाबी हासिल कर ली है जिसके लिए उसके बड़े मंसूबे मशहूर हैं। ईन दबई एक आलमी कशिश बनने की तरफ बढ़ रहा था और उसकी कामयाबी तकरीबन यकीनी दिखाई दे रही थी। लेकिन सिर्फ 5 माह बाद उस कहानी ने अचानक एक ऐसा मोड़ लिया जिसकी शायद बहुत कम लोगों ने तवक्को की थी। मार्च 2022 में ईन दबई को बंद कर दिया गया। इब्तदाई तौर पर आवाम को बताया गया
کہ پہیے کو کچھ ضروری بہتری اور دیکھ بھال کے لیے عارضی طور پر بند کیا جا رہا ہے۔ کہا گیا کہ یہ رمضان کے بعد دوبارہ کھول دیا جائے گا۔ شروع میں کسی نے اس اعلان کو زیادہ سنجیدہ نہیں لیا، کیونکہ اتنے بڑے اور پیچیدہ ڈھانچے کے لیے ابتدائی دیکھ بھال کوئی غیر معمولی بات نہیں تھی۔ ہر نئی مشین اور بڑے نظام کو استعمال کے ابتدائی عرصے میں کچھ تبدیلیوں اور جانچ کی ضرورت ہو سکتی ہے۔ لوگوں کو امید تھی کہ چند ہفتوں یا چند ماہ کے اندر این دبئی دوبارہ گھومتا نظر آئے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ رمضان گزر گیا مگر پہیہ نہیں گھوما۔ پھر گرمیوں تک بندش بڑھا دی گئی، اس کے بعد ایک اور مدت بتائی گئی، پھر اسے اگلے سال تک ملتوی کر دیا گیا۔ ہر مرتبہ لوگوں کو یہی بتایا گیا کہ بہتری کا کام جاری ہے اور مناسب وقت پر دوبارہ کھولا جائے گا، لیکن واضح طور پر یہ نہیں بتایا گیا کہ اصل مسئلہ کیا ہے۔ یہی خاموشی آہستہ آہستہ ایک بڑے سوال میں تبدیل ہو گئی۔ اگر یہ صرف معمول کی دیکھ بھال تھی تو اتنا وقت کیوں لگ رہا تھا؟ اگر سب کچھ محفوظ تھا تو اسے عوام کے لیے دوبارہ کھولنے میں اتنی احتیاط کیوں کی جا رہی تھی؟ اور اگر کوئی سنگین مسئلہ تھا تو عوام کو اس کے بارے میں واضح معلومات کیوں نہیں دی جا رہی تھیں؟ وقت گزرتا گیا اور این دبئی کے ساحل پر ایک عجیب منظر بن گیا۔ یہ پہیہ رات کو روشنیوں سے جگمگا، دور سے دیکھنے میں روشنیوں سے جگمگاتا تھا لیکن خود حرکت نہیں کرتا تھا۔ سیاہ بلیو واٹرز آتے اور اس عظیم ڈھانچے کو دیکھ کر واپس چلے جاتے۔ بہت سے لوگوں نے اپنے سفر کے منصوبے اس امید پر بنائے تھے کہ وہ این دبئی کی سواری کریں گے، لیکن انہیں بند دروازے اور خالی جگہیں نظر آئیں۔ کچھ لوگوں کے لیے یہ صرف ایک چھوٹی سی مایوسی تھی، مگر جب ہزاروں سیاحوں کی توقعات پوری نہ ہوں تو اس کا اثر ایک بڑے سیاحتی منصوبے کی ساکھ پر پڑ سکتا ہے۔ سب سے زیادہ تشویش اس وقت پیدا ہوئی جب ایک جرمن معائنہ کار ادارے کی جانب سے این دبئی کی حفاظتی منظوری واپس لیے جانے کی خبریں سامنے آئیں۔ کسی بھی بڑے عوامی ڈھانچے کے لیے حفاظتی منظوری انتہائی اہم ہوتی ہے۔ اس کا مقصد یہ یقینی بنانا ہوتا ہے کہ وہ ڈھانچہ اپنی موجودہ حالت میں عوام کے استعمال کے لیے محفوظ ہے۔ جب ایسی منظوری واپس لی جائے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دوبارہ استعمال سے پہلے مزید جانچ، اصلاح یا منظوری کی ضرورت ہے۔ این دبئی کے معاملے میں یہی خبر لوگوں کے لیے سب سے زیادہ پریشان کن تھی، کیونکہ اس سے پہلے بھی پہیہ طویل عرصے سے بند تھا۔ اس مرحلے پر کئی طرح کی قیاس آرائیاں سامنے آئیں۔ کچھ لوگوں نے مصنوعی زمین کے بارے میں سوالات اٹھائے، کچھ نے پہیے کے بڑے حصوں پر پڑنے والے دباؤ کو ممکنہ وجہ قرار دیا، جبکہ بعض نے یہ خیال ظاہر کیا کہ اتنے بڑے ڈھانچے میں مسلسل حرکت کے دوران پیدا ہونے والی قوتوں کو قابو کرنا توقع سے زیادہ مشکل ثابت ہوا ہوگا۔ تاہم میں سے کسی بھی بات کو حتمی وجہ قرار دینا درست نہیں ہوگا، کیونکہ این دبئی کی اصل تکنیکی خرابی کے بارے میں مکمل تفصیلی رپورٹ عوام کے سامنے نہیں لائی گئی۔ یہی وجہ ہے کہ اس منصوبے کے بارے میں بہت سی باتیں قیاس آرائی کی سطح پر رہیں۔ اگر مسئلہ صرف کسی چھوٹے حصے کا ہوتا تو اسے چند ہفتوں یا چند ماہ میں حل کیا جا سکتا تھا، لیکن این دبئی تقریباً 3 سال تک بند رہا۔ اتنی طویل مدت نے یہ ثابت کر دیا کہ اس منصوبے کو دوبارہ عوام کے سامنے لانے سے پہلے بہت زیادہ جانچ اور کام کی ضرورت تھی۔ اس دوران پہیے کے مختلف حصوں پر کام کیا جاتا رہا اور وقتاً فوقتاً ایسی علامات بھی سامنے آئیں جن سے معلوم ہوتا تھا کہ منصوبہ مکمل طور پر چھوڑا نہیں گیا۔ اپریل 2024 میں لوگوں نے این دبئی کو دوبارہ آہستہ آہستہ گھومتے دیکھا، لیکن اس وقت کیبن خالی تھے۔ یہ منظر کئی لوگوں کے لیے امید کی علامت تھا۔ 3 سال کی خاموشی کے بعد ایک مرتبہ پھر یہ دیوہکل پہیہ حرکت کر رہا تھا۔ ایسا محسوس ہوا کہ شاید اب اسے دوبارہ عوام کے لیے کھولنے کی تیاری کی جا رہی ہے، لیکن پھر بھی مکمل تفصیلات سامنے نہیں آئیں۔ عوام یہ جاننا چاہتے تھے کہ اتنے طویل عرصے میں کیا تبدیلیاں کی گئیں، کون سے حصے دوبارہ جانچے گئے اور حفاظتی معیار کیسے مکمل کیے گئے، مگر معلومات محدود رہیں۔ آخرکار دسمبر 2024 این دبئی دوبارہ عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ تقریباً 3 سال کی طویل بندش کے بعد یہ پہیہ دماحول پہلے حرکت میں آیا۔
इस मुर्तबा माहौल जैसा नहीं था। इफ्तिताह के वक्त दुनिया भर की नज़रें उस पर थीं, मगर दोबारा खुलने के वक्त लोगों की तवज्जो ज़्यादातर उस बात पर थी, आया ये वाकई दोबारा मुस्तकिल तौर पर चल सकेगा या नहीं। मुसाफिर दोबारा केबिनों में बैठने लगे, दबई के मनाजिर देखने लगे और ईंद दबई एक मर्तबा फिर सियाहती नक्शे पर वापस आ गया। सवारी के तजर्बे के बारे में लोगों के तासुरात ज़्यादातर मुस्बत थे। केबन आरामदेह की पूरी साहिली पट्टी एक बुलंद मकाम से देखने का मौका मिलता था, लेकिन असल मसला सवारी के खूबसूरत होने का नहीं था। असल मसला एतमाद का था। लोगों के जहन में ये सवाल मौजूद था कि क्या ये पहिया वाकई अब मुसलसल चलता रहेगा, क्योंकि एक बार जब कोई आलमी सतह का मंसूबा तकरीबन 3 साल तक बंद हो जाए तो सिर्फ दोबारा खोल देना उसकी पुरानी साख मुकम्मल तौर पर बहाल नहीं करता। एतमाद दोबारा हासिल करने के लिए वक्त दरकार होता है। फिर मार्च 2026 में ईंद दबई को एक दिन के लिए दोबारा बंद कर दिया गया। इस मुर्तबा वजह मुख्तलिफ थी। खत्ते में पैदा होने वाली सलामती की सूरत हाल के बायस एहतियाती इक़दाम के तौर पर उसे बंद किया गया। उसलिए इस एक रोज़ा बंदिश को पिछली तवील तक की बंदिश के साथ जोड़ना दुरुस्त नहीं होगा। लेकिन अवाम के जहन में पिछली तारीख ज़रूर मौजूद थी। जब किसी मंसूबे की पहले ही एक तवील और गैर वाज़ेह बंदिश की तारीख हो तो बाद में आने वाली मामूली बंदिश भी लोगों की तवज्जो हासिल करती है। ईंद दबई की कहानी को समझने के लिए उसकी इंजीनियरिंग को भी समझना ज़रूरी है। ये सिर्फ एक बहुत बड़ा पहिया नहीं था, ये एक ऐसा देविकल मुतहरिक ढांचा था जिसमें हज़ारों टन फौलाद इस्तेमाल हुआ और जिसे मुसलसल हरकत के दौरान मुख्तलिफ कोतों का सामना करना था। जब पहिया है, केबिनों का वज़न, मुसाफिरों का वज़न, कैबिनों का वज़न, मुसाफिरों का वज़न, पहिए का अपना वज़न, हवा की रफ्तार और दर्जा हरारत की तब्दीलियाँ सब एक साथ असर अंदाज होती हैं। दबई का शदीद गर्म मौसम भी फौलादी ढांचे के लिए एक अलग चैलेंज पैदा करता है, क्योंकि गर्मी की वजह से धात फैलती है और ठंडा होने पर सकड़ती है। उसके अलावा ईंद दबई की बुनियादें मसनूई ज़मीन पर बनाई गई थीं। ऐसी ज़मीन पर बड़े और इंतहाई भारी ढांचे तामीर करने के लिए ज़मीन के रवैये को बहुत एहतियात से समझना ज़रूरी होता है। वक्त के साथ ज़मीन में मामूली तब्दीलियां भी हो सकती हैं और अगर वज़न की तकसीम मुकम्मल पर मुतवाज़िन न हो तो बड़े ढांचे पर इजाफी दबाव पड़ सकता है। ताहम दोबारा ये बात वाज़ेह करना ज़रूरी है कि ईंद दबई की तवील बंदिश की असल वजह के तौर पर उन इम्कानात की अवामी तौर पर मुकम्मल तस्दीक नहीं हुई। इसलिए किसी एक मुमकिना इंजीनियरिंग मसले को असल वजह कहना दुरुस्त नहीं होगा। ईंद दुबई के मामले में सबसे बड़ा सबक शायद इंजीनियरिंग से भी ज़्यादा अवामी राब्ते का है। बड़े मंसूबों में मसाइल आना गैर मामूली बात नहीं। दुनिया के बेहतरीन इंजीनियरिंग मंसूबों में भी कभी ना कभी खराबी, ताख़ीर या गैर मुतवक्के हालात सामने आते हैं। असल फ़र्क इस बात से पड़ता है कि इंतज़ामिया इन मसाइल के बारे में अवाम को किस तरह का कि क्या मसला है, इसे हल करने के लिए क्या इक़दामात किए जा रहे हैं और दोबारा खोलने की क्या इक़दामात किए जा रहे हैं, तो एतमाद बरकरार रह सकता है। लेकिन जब मालूमात बहुत महदूद हों तो लोगों के जहन में खुद ब खुद सवालात पैदा होते हैं। दबई की आलमी शोहरत भी इस मामले को ज़्यादा अहम बना देती है। दप ने अपनी शनाख्त बड़े और काबिल एतमाद मंसूबों के ज़रिए बनाई है। दुनिया भर के लोग यहाँ इसलिए आते हैं कि उन्हें जदीद तामीरात, सहूलियात और गैर मामूली तजुर्बात की तवक्को होती है। जब कोई इतना बड़ा मंसूबा कई साल तक बंद रहता है तो इसका असर सिर्फ एक तफरीही मुकाम तक महदूद नहीं रहता, बल्कि लोगों के जहन में पूरे मंसूबे के इंतज़ाम और मयार के बारे में सवाल पैदा हो सकता है। उसके बावजूद ये कहना भी मुनासिब नहीं होगा, ये आज भी दुनिया का सबसे बुलंद मुशाहिदाती पहिया है। उसका ढांचा अब भी दबई की साहिली पट्टी पर एक शानदार निशान की हैसियत रखता है। उसकी बुलंदी, उसका हजम और उसमें इस्तेमाल होने वाला फौलाद उसे दुनिया के सबसे गैर मामूली तामीराती मंसूबों में शामिल करते हैं। अगर ये आने वाले बरसों में मुस्तकिल तौर पर महफूज अंदाज में चलता रहा तो मुमकिन है कि इसकी माजी की मुश्किलात वक्त के साथ भला दी जाएं। लेकिन उसके लिए
مسلسل کارکردگی دکھانا ضروری ہوگا، صرف دوبارہ کھل جانا کافی نہیں۔ لوگوں کو یہ یقین دلانا ہوگا کہ این دبئی ایک قابل اعتماد تفریحی مقام ہے جہاں وہ اپنی چھٹیوں کی منصوبہ بندی اعتماد کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ اگر لوگ کئی ہزار میل کا سفر کر کے دبئی آئیں اور انہیں معلوم نہ ہو کہ یہ پہیہ اس دن چلے گا یا نہیں تو اس کی سیاحتی اہمیت کم ہو سکتی ہے۔ ایک عالمی سیاحتی مقام کے لیے مستقل دستیابی انتہائی ضروری ہوتی ہے۔ این دبئی ہمیں یہ بھی سکھاتا ہے کہ کسی منصوبے کی کامیابی صرف اس کے افتتاح کے دن نہیں ناپی جاتی۔ افتتاح کے وقت دنیا کی نظریں حاصل کرنا آسان ہو سکتا ہے۔ بڑی تقریبات، روشنیاں، اشتہارات اور عالمی ریکارڈ چند دنوں کے لیے توجہ حاصل کر سکتے ہیں، لیکن اصل کامیابی اس وقت سامنے آتی ہے جب وہ منصوبہ 5 سال، 10 سال اور 20 سال بعد بھی اسی اعتماد کے ساتھ کام کر رہا ہو۔ ایک اس کی طویل مد کا عظیم ہونا اس کی بلندی سے نہیں، این دبئی کے لیے سب سے بڑا کردگی سے ثابت ہوتا ہے۔ اسے اپنی ماضی کی تاریخ چیلنج اب یہی ہے، اسے اپنی ماضی کی تاریخ سے آگے بڑھنا ہوگا، اسے مسلسل محفوظ طریقے سے چلنا ہوگا، اسے عوام کا اعتماد دوبارہ حاصل کرنا ہوگا اور اس بات کو ثابت کرنا ہوگا کہ اتنے بڑے منصوبے کو طویل مدت تک چلانا بھی اتنا ہی ممکن ہے جتنا اسے بنانا۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو این دبئی ایک دن صرف ایک عالمی ریکارڈ نہیں بلکہ ایک کامیاب اور دیرپا سیاحتی مقام کے طور پر بھی یاد کیا جائے گا۔ لیکن اگر مستقبل میں دوبارہ طویل بندشیں سامنے آتی رہیں تو اس کی تاریخ میں ہمیشہ یہ سوال موجود رہے گا کہ کیا اس منصوبے میں ریکارڈ بنانے کی خواہش اس کی عملی اور طویل مدتی کارکردگی سے آگے نکل گئی تھے؟ کیا دنیا کا سب سے بلند مشاہداتی پہیہ بنانا اس سے زیادہ اہم ہو گیا تھا کہ وہ برسوں تک قابل اعتماد صرف وقت دے سکتا ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جن کا جواب صرف وقت دے سکتا ہے۔ دبئی نے ہمیشہ اور ان خوابوں کو حقیقت میں بدلنے کی کوشش کی ہے۔ این دبئی بھی اسی خواب کا نتیجہ تھا، ایک ایسا پہیہ جو سمندر کے کنارے کھڑا ہو، سینکڑوں فٹ بلندی سے پورے شہر کا منظر دکھائے اور دنیا کو یہ پیغام دے کہ دبئی کے لیے کوئی ہدف بہت بڑا نہیں۔ لیکن اس منصوبے کی تاریخ نے یہ بھی ثابت کیا کہ بڑے خواب صرف پیسے، فولاد اور جدید ٹیکنالوجی سے مکمل نہیں ہوتے۔ مسلسل جانچ، مضبوط حفاظتی نظام، ماہر انجینئرنگ اور سب سے بڑھ کر مستقل نگرانی ضروری ہوتی ہے۔ این دبئی کے معاملے میں سب سے بڑا سوال اب اس کی بلندی نہیں بلکہ اس کی قابل اعتماد کارکردگی ہے۔ اس نے دنیا کا ریکارڈ حاصل کر لیا، لیکن ایک عالمی ریکارڈ اپنے آپ میں مکمل کامیابی نہیں ہوتا۔ اصل کامیابی تب ہوگی جب یہ پہیہ مسلسل گھومتا رہے، لوگ اس میں اعتماد کے ساتھ بیٹھیں، سیاح اپنی چھٹیوں کے منصوبوں میں اسے شامل کریں اور انتظامیہ کو ہر معمولی مسئلے پر اسے طویل عرصے کے لیے بند نہ کرنا پڑے۔ آخرکار این دبئی کی کہانی ہمیں ایک سادہ مگر اہم سبق دیتی ہے۔ دنیا میں سب سے بڑا، سب سے بلند یا سب سے مہنگا بن جانا متاثر کن ضرور ہے، لیکن کسی بھی منصوبے کی اصل طاقت اس کی پائیداری میں ہوتی ہے۔ 6 سال کی تعمیر، صرف 5 ماہ کی ابتدائی سرگرمی، پھر تقریباً 3 سال کی طویل بندش اور اس کے بعد دوبارہ واپسی، یہ سب این دبئی کی تاریخ کا حصہ بن چکا ہے۔ اب آنے والا وقت فیصلہ کرے گا کہ یہ دیوہیکل پہیہ صرف دبئی کی ایک خوبصورت علامت بن کر رہتا ہے یا واقعی ایک ایسا عالمی مقام بنتا ہے جو کئی دہائیوں تک مسلسل، محفوظ اور قابل اعتماد طریقے سے لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا رہے۔ این دبئی آج بھی دبئی کے آسمان کے نیچے اپنی پوری شان کے ساتھ کھڑا ہے۔ رات کے وقت اس کی روشنیاں دور سے دکھائی دیتی ہیں، اس کے کیبن شہر کے مناظر پیش کرتے ہیں اور اس کا دیوہیکل ڈھانچہ اب بھی لوگوں کو حیران کرتا ہے۔ لیکن اس کی اصل کامیابی اب اس کی بلندی میں نہیں بلکہ اس کے مستقبل میں چھپی ہوئی ہے، کیونکہ آخرکار کسی بھی عظیم منصوبے کی سب سے بڑی پہچان یہ نہیں ہوتی کہ وہ کتنا بڑا بنایا گیا تھا، بلکہ یہ ہوتی ہے کہ وہ کتنے عرصے تک محفوظ، مسلسل اور قابل اعتماد رہتا ہے۔ این دبئی نے دنیا کو اپنی بلندی دکھا دی ہے، اب اسے اپنی پائیداری ثابت کرنا باقی ہے۔